अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बहुत सारे अफराद, मर्द हजरात भी, ख़वातीन भी उम्रे को जाते हैं या उम्रे को जाने का इरादा करते हैं, लेकिन उनको ये पता नहीं होता कि उम्रे को जाने से पहले क्या करना है और उम्रे का मसनून तरीक़ा क्या है। इस तरीक़े से उम्रा अदा करने से उम्रा जो है अल्लाह की बारगाह में काबिल कबूल होगा। ये सारी बातें हैं, हम आपको बताएंगे। तो सबसे पहले हम बताएंगे कि उम्रे की फजीलत क्या है, उम्रे के क्या क्या फ़ज़ाइल हैं, क्योंकि फ़ज़ाइल मालूम करने की वजह से इंसान के दिल के अंदर उस अमल में जज्बा उभरता है, शौक़ पैदा होता है, जाने वालों के अंदर भी और जो है जज्बा बढ़ता है, अल्लाह ताला से कामिल यकीन पैदा हो जाता है। अल्लाह ताला फरमाते हैं अतिम्मुल हज्ज वल उम्रत लिल्लाह, हज और उम्रा अल्लाह के लिए पूरा करो। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है ताबिउ बैनल हज वल उम्रती। इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, पै दर पै मुसलसल हज और उम्रा करते रहो, फ़इन्नहुमा यनफियानिल फ़क्र वज़्ज़ुनूबा, क्योंकि ये दोनों फ़क्र और गुनाहों को इसी तरह जायल करते हैं, कमा यनफिल कीरू खबसल हदीद, जैसे आग की भट्टी लोहे की जंग और मैल कुचेल को दूर कर देती है। इंसान गुनाहों से पाक और साफ हो जाता है। दूसरी हदीस है हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की रिवायत है, अल हुज्जाज वल उम्मार वफ़दुल्लाह, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हज और उम्रा करने वाले अल्लाह के वफ्द हैं, दाऊहु अजाबहुम, अगर वो उसको पुकारते हैं तो वो उसकी सुनता है, व इन इस्तगफरूहु गुफिर लहुम, और अगर मगफिरत तलब करते हैं तो उन्हें बख्श देता है। सुभान अल्लाह। हज और उम्रा करने वाले अल्लाह ताला के वफ्द हैं। जब उम्रे के सफर पे जाने वाले अल्लाह को पुकारते हैं तो अल्लाह उसकी सुन लेते हैं, और मगफिरत जब तलब करता है तो अल्लाह ताला उन्हें बख्श देते हैं। तीसरी फजीलत है हजरत जाबिर रज़ी अल्लाह ताला से मरवी है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये घर इस्लाम का सुतून है यानी काबतुल्लाह। जो शख्स हज या उम्रे की नीयत से इस घर का इरादा करेगा तो वो अल्लाह ताला की कफालत में चला जाएगा, यानी अल्लाह ताला के जिम्मे में होगा। अगर अल्लाह ताला उसकी रूह को कब्ज करता है तो उसे जन्नत में दाखिल करेगा, और अगर वापस लौटाएगा तो अज्र व गनीमत के साथ वापस लौटाएगा। यह है उम्रे के फजाइल। और उम्रा जो किया जाता है हलाल कमाई से उम्रा किया जाता है, उम्रा हलाल कमाई से अदा करें, क्योंकि अल्लाह ताला की जात अक़दस पाकीज़ा है। अल्लाह ताला पाकीज़ा चीजों को ही कबूल फरमाते हैं, लिहाजा उम्रे को जाने के लिए हलाल कमाई होनी चाहिए। अब ये मालूम करना है कि उम्रे को जाने से पहले क्या क्या काम करना है और किन किन औसाफ को इख्तियार करना चाहिए। जब आप उम्रे के लिए जा रहे हैं तो सबसे पहले मकसद सिर्फ अल्लाह की रजा खुशनुदी हो, दुनियावी नामो नबूद न हो, नंबर 1। नंबर 2, जब आप उम्रे को जा रहे हो तो जहन में यह भी रखे कि शायद ये आपका आखिरी सफर हो, इंसान को मौत कभी भी आ सकती है, लिहाजा जरूरी बातों के बारे में अपने बाल बच्चों को बता के जाएं। अगर किसी की अमानत आपके पास रखी हुई है तो वो उसको सुपुर्द कर दें, अगर जरूरत समझे तो वसीयत नामा भी लिख कर जाए। नंबर 3, जब आप उम्रे का इरादा कर रहे हो, उम्रे को जाना समझ रहे हो, तो ये काम भी करें। इंसान गुनाह और गलतियों का पुतला होता है, हर शख्स से जाने अनजाने में बहुत सारी गलत बातों का इर्तिकाब हो जाता है। नंबर 4, लोगों से भी माफी मांग ले। जाने अनजाने में किसी का दिल दुखाया हो तो जाने से पहले उन लोगों से माफी मांगे। नंबर 5, जब आप उम्रे को जाना चाहते हैं तो जाने से पहले अल्लाह के घर को जाने से पहले अपने आप को बदल देना चाहिए। यहीं से बदलना है, क्योंकि अल्लाह के घर को जा रहे हैं तो नेक बनना है, अपने आप को गुनाहों से बचाए, किसी की तकलीफ का जरिया ना बने, किसी से कोई लड़ाई झगड़ा ना करें, नमाजों का खूब एहतमाम शुरू करें, कुरान पाक की तिलावत करें, जिक्र करते रहें, सदका खैरात करें, फुकरा मसाकिन पर लोगों के साथ हुस्न सलूक करें। उम्रे को जाने से पहले आदमी को बदलना चाहिए, क्योंकि अल्लाह के घर के पास जाने के बाद तुम जो दुआ मांगो तो वो दुआ कबूल हो जाए। अल्लाह के घर के पास जाने से पहले तुम अल्लाह के बंदे बन जाओ, अल्लाह के वली बन जाओ, तुम अल्लाह के नेक बंदे बन जाओ। लिहाजा घर से निकलने से पहले अल्लाह से अपने गुनाहों से तौबा व इस्तिग़फ़ार करे, दिल में ये पुख्ता इरादा करे कि आइंदा से अल्लाह की नाफरमानी हरगिज नहीं करेंगे। लिहाजा घर से निकलने से पहले ये 5 काम आपको करनी है। इसी तरह अब जिस वक्त उम्रे के सफर के लिए जब आप निकलते हैं घर से, तो उस वक्त के कुछ आदाब है, वो आदाब की रियायत करते हुए आप जाएं। घर से निकलते वक्त 2 रकात सलातु सफर
नफिल नमाज पढ़ना मसनून है। पहली रकात में आयतुल कुर्सी, दूसरी रकात में सूरह इखलास पढ़ें। घर से निकलने से पहले आयतुल कुर्सी और सूरह कुरैश पढ़कर निकले, इंशाअल्लाह सफर में कोई रुकावट नहीं आएगी। और साथ में घर से निकलते वक्त की दुआ पढ़ें, बिस्मिल्लाहि तवक्कलतु अलल्लाह, अल्लाहुम्मा बिका असूलु व बिका अहूलु व बिका असीरु। जब आप कार या बस या फ्लाइट वगैरह कोई भी सवारी पर सवार होने लगे तो ये दुआ पढ़ें, बिस्मिल्लाहि तवक्कलतु अलल्लाह, सुब्हानल्लज़ी सख्खर लना हाज़ा वमा कुन्ना लहू मुक़रिनीन व इन्ना इला रब्बिना लमुनक़लिबून। जब आप घर से निकलते हैं, एयरपोर्ट जाते हैं, तो जब सवारी पर सवार हो तो फिर ये दुआ आप पढ़ लें। दरमियान में आप किसी भी जगह पर उतरे हों, घर से निकलने के बाद सफर के दौरान जिस जगह पर आप उतरे हों, उतरने के बाद ये दुआ पढ़ें, रब्बी अंजिलनी मुंजलम मुबारका व अंत खैरुल मुंजिलीन। इसी तरह जब आपका सफर तवील है, ज्यादा वक्त लग रहा है सफर के लिए, तो सफर के दौरान क्या करते रहना चाहिए? आप घर से निकले हैं या कार में हैं, बस में हैं, फ्लाइट में हैं, तो आपके पास वक्त है, तो दौरान सफर मसनून दुआ है, ये पढ़ते रहना चाहिए। वह दुआ ये है, अल्लाहुम्मा हव्विन अलैना सफरना हाज़ा वत्वी अन्ना बुअदहु, अल्लाहुम्मा अंत साहिबु फिस सफर वल खलीफतु फिल अहल, अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिन वअसाइस सफर व कआबतिल मंजर व सुइल मुनक़लबि फिल माली वल अहल। ये दुआ पढ़ते रहना चाहिए। इस तरीके से इन दुआओं के साथ आप घर से निकलेंगे, इंशाअल्लाह ताला आपका जो सफर होगा वो मुकम्मल काबिल कबूल होगा, हर बला से महफूज होगा, क्योंकि इस सफर में मुकम्मल सुन्नतों का एहतमाम दुआओं के साथ हो रहा है। आप घर से निकलने के बाद एयरपोर्ट जाएंगे। उम्रा में मुकम्मल 4 काम हैं, 4 अरकान को अदा करने का नाम उम्रा है। उनमें से नंबर 1 है इहराम का बांधना, नंबर 2 है तवाफ करना, नंबर 3 है सफा और मरवा की सई करना, नंबर 4 है हलक करना, बाल मुंडाना। अब यहाँ पर पहले काम के कुछ आदाब हैं, एहराम बांधने के कुछ आदाब हैं, तवाफ के कुछ आदाब हैं, सई के कुछ आदाब हैं, हलक के कुछ आदाब हैं। ये चीजें हम आपको तफसील से बताएंगे। आप इन आदाब की मुकम्मल रियायत करते हुए करेंगे तो आपका उम्रा सही काबिल कबूल होगा, अल्लाह ताला की बारगाह में काबिल कबूल होगा। उम्रे में 4 काम हैं, उनमें से सबसे पहला काम है एहराम बांधना। अब ये मालूम करना है मर्द के लिए एहराम क्या है, औरत के लिए एहराम क्या है। तो एहराम बांधने से पहले गुस्ल करना अफजल है। अगर मौका मिले एयरपोर्ट पे तो आप गुस्ल करें, अगर एयरपोर्ट पे आपको गुस्ल का मौका न मिला तो घर से जो गुस्ल करके निकले हैं वही उसके लिए काफी है। एयरपोर्ट पर जो मस्जिद होती है तो वहां से लोग एहराम बांधते हैं। तो मर्द हजरात और औरतें एयरपोर्ट पर जो मस्जिद हुआ करती है, उम्रे को जाने वाले लोग वहां पे एहराम बांधते हैं। तो एहराम में मर्द के लिए 2 चादर है, एक चादर लुंगी की तरह तहबंद की तरह बांध लें और दूसरी चादर कांधों पे डाल लें। सर को नहीं ढांपेगा, चेहरे को नहीं ढांपेगा, और मर्द कोई सिला हुआ कपड़ा नहीं पहनेगा, बनियन वगैरह ना अंदर ना बाहर, सिर्फ 2 ही कपड़े रहेंगे। एक तहबंद की तरह बांध लेगा लुंगी की तरह और दूसरा कपड़ा कांधों पे डाल लेगा। अब पूरे जिस्म पर सिला हुआ कपड़ा नहीं होगा। औरतों का एहराम यह है, बस वो जो लिबास पहनती हैं, वो जो कपड़े पहनते हैं वही उनका एहराम है। अलबत्ता सर का एहराम है कि सर पर कपड़ा इस तरीके से स्कार्फ वगैरह बांध लें कि कोई एक बाल भी जो है किसी को नजर ना आए, कि बालों को मुकम्मल तौर पर ढांप ले, बस यही उसका एहराम है। अलबत्ता दस्ताने वगैरह कुछ भी ना पहने, अपने बालों को पर्दे के लिए सर पर स्कार्फ बांध ले, दस्ताने वगैरह कुछ भी ना पहने। उम्रे का जो सबसे पहला रुकन है एहराम बांधना। एहराम एयरपोर्ट पर मस्जिद हुआ करती है जहां से उम्रा करने वाले मर्द और औरतें एहराम बांध लेते हैं। तो यहां पर पहले एहराम बांधना है, फिर 2 रकात सलातुल एहराम नफिल नमाज पढ़ना है। एहराम पहले बांध ले, फिर बाद में 2 रकात सलातुल एहराम नफिल नमाज पढ़े। अब एहराम बांधने के बाद 2 रकात सलातुल एहराम नफिल नमाज पढ़ना है।
پہلے احرام باندھنا پھر نفل پڑھنا ہے، اور 2 رکعت صلاۃ الاحرام نفل نماز، اور اس طریقے سے پڑھنا ہے کہ پہلی رکعت میں سورہ کافرون، دوسری رکعت میں سورہ اخلاص پڑھنا ہے۔ احرام باندھنے کے بعد 2 رکعت نفل نماز پڑھ لیے ہیں تو نماز کے فوراً بعد عمرے کی نیت کر لیں۔ اس طریقے سے نیت یہ ہے، اللہم انی ارید العمرۃ فیسرھا لی وتقبلھا منی، اے اللہ میں عمرے کا ارادہ کرتا ہوں، آپ میرے اس عمرے کو قبول فرما لیجئے اور آسان فرما دیجئے۔ اب جب نیت کر لیے ہیں تو پھر نیت کے بعد فوراً تلبیہ پڑھ لیں۔ تلبیہ تو احرام باندھنا، 2 رکعت نماز پڑھنا، نماز کے بعد عمرے کی نیت کرنا، اور نیت کے بعد فوراً تلبیہ پڑھنا۔ تلبیہ کیا ہے؟ لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک، اسے تلبیہ کہتے ہیں۔ اب عمرے کا احرام باندھنے کے بعد احرام کی حالت میں یہ تلبیہ زیادہ سے زیادہ پڑھنا ہے۔ تلبیہ زیادہ سے زیادہ پڑھنا افضل ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس آدمی کا عمرہ زیادہ قابل قبول اور افضل ہوگا جس عمرے میں تلبیہ کی کثرت زیادہ ہو۔ تو یہ تلبیہ جو ہے اس دعا کو یاد کر لینا چاہیے عمرے کو جانے سے پہلے، اور جب عمرے کے سفر پر آپ شروع کریں احرام باندھ لیں تو اس تلبیہ کو کثرت سے پڑھتے رہنا چاہیے۔ تلبیہ پڑھنے کے بعد احرام کی تکمیل ہو جاتی ہے۔ اب آپ کا عمرہ اسٹارٹ ہو گیا، 4 کاموں میں سے پہلا کام آپ شروع کر دیے ہیں، اب یہاں سے آپ کا عمرے کا ثواب لکھا جا رہا ہے۔ اب احرام باندھنے کے بعد احرام مکمل ہو گیا تو وہ تمام کام حرام ہو جاتے ہیں جن کا احرام کے بعد کرنا منع ہے۔ احرام باندھنے کے بعد بعض کام ہے وہ کام نہیں کرنا۔ بہت سارے لوگوں کو معلوم نہیں ہوتا ہے، احرام باندھ لیتے ہیں، فلائٹ میں بیٹھ جاتے ہیں یا ایئرپورٹ پہ فلائٹ کے انتظار میں رہتے ہیں، لیکن اس کے بعد بھی بعض کام کر لیتے ہیں جن کا کرنا منع ہے۔ خالی وقت میں وہ کام کر سکتے ہیں، لیکن عمرے کا یونیفارم سمجھنا ہے، وہ احرام باندھ لیے ہیں تو مرد ہو عورت ہو، جب نیت تلبیہ پڑھ لیے ہیں، نیت کر لیے ہیں، اب وہ کام نہیں کر سکتے۔ ان میں سے وہ بعض کام کیا ہیں؟ بالوں کا اکھاڑنا، داڑھی کے بال ہو، سر کے بال ہو، یہ نہیں اکھاڑ سکتے۔ عورتیں بھی جو ہے بال نہیں اکھاڑ سکتی۔ اسی طرح ناخن کاٹ نہیں سکتے، عطر خوشبو وغیرہ نہیں لگا سکتے، شکار نہیں کر سکتے یا شکار کرنے والے کی رہبری نہیں کر سکتے، سر کو چہرے کو ڈھانپ نہیں سکتے، سلے ہوئے کپڑے نہیں پہن سکتے، صابن یوز نہیں کر سکتے۔ تو یہ احرام پہننے کے بعد جو ہے سلا ہوا کپڑا نہیں پہننا، صابن، خوشبو کی چیز، پاؤڈر وغیرہ یہ چیزیں کچھ بھی استعمال نہیں کر سکتے، بال نہیں اکھاڑنا، ناخن وغیرہ نہیں اکھاڑنا چاہیے۔ تو یہ عمرے کا احرام باندھ لینے کے بعد سے یہ رولز ہمارے اوپر آ جاتے ہیں، تو ہمارا عمرہ مکمل ہونے تک کعبۃ اللہ پہنچ کر جو کام باقی رہ گئے ہیں وہ 3 کام مکمل ہونے تک جو ہے یہ کام آپ لوگ نہیں کرنا ہے۔ اگر کر لیے ہیں تو پھر ایسے وقت میں آپ کو دم دینا پڑے گا، دم واجب ہو جائے گا۔ یعنی جس طریقے سے نماز میں اگر کوئی واجب چھوٹ جائے سجدہ سہو سے اس نماز کی تلافی ہو جاتی ہے، اسی طریقے سے احرام باندھ لینے کے بعد جو امور ممنوع ہے، جو کام نہیں کرنا ہے، اگر وہ کام کر لیے ہیں تو پھر ایسے وقت میں آپ کا عمرہ مکمل ہونے کے لیے آپ کے اوپر جو ہے دم واجب ہو جائے گا، یعنی آپ کو مکے میں جا کر قربانی دینا پڑے گا، ایک بکرا صدقہ وہاں پر دینا پڑے گا، قریب وہ بکرے کی جو قیمت ہوگی 15,000 سے 20,000 کے درمیان ہوگی، تبھی جا کر آپ کا عمرہ مکمل ہوگا، کیونکہ آپ نے عمرہ کرتے وقت کچھ غلطیاں کر لیے، تو لہٰذا کہ یہ کام نہیں کرنا چاہیے۔ اس کے بعد جب آپ ایئرپورٹ سے فلائٹ میں بیٹھ گئے ہیں، اب آپ کے پاس بہت سارا وقت بچا ہوا ہے، یا فلائٹ کے انتظار میں ہیں یا فلائٹ میں بیٹھے ہوئے ہیں، ایئرپورٹ پر ہے، تو اب آپ وقت کو کیسے گزاریں گے؟ کیا جو ہے سیلفی لیتے ہوئے رہیں گے؟ اب آپ کے فونوں میں گانے وغیرہ ہوتے ہیں، آپ گانے نہیں سننا چاہیے، اسے ڈیلیٹ کر دینا چاہیے۔ احرام باندھ لینے کے بعد اب آپ عمرے کے سفر میں ہیں تو قدم قدم پر حرام کاموں سے بچنا چاہیے، گانے نہیں سننا ہے۔ آپ کے فون میں جو یوٹیوب وغیرہ ہوتا ہے تو اس کے اندر آپ فلمیں دیکھتے ہیں، یہ سارے کے سارے چیزیں گناہ ہے۔ ہم نے دیکھا ہے
کہ بعض لوگ فلیٹ میں بیٹھے ہوئے ہیں, ایئرپورٹ پہ بیٹھے ہوئے ہیں اور یوٹیوب نکال کر گانے سن رہے ہیں, جوکساں دیکھ رہے ہیں اور جو ہے فلم دیکھ رہے ہیں, جبکہ یہ حاجی صاحب عمرے کے لیے گھر سے نکلے ہیں. یہ سارے کام کرنا گناہ ہے, کبیرہ گناہ ہے. یہ تمام چیزوں سے بچنا ہے. ہم اللہ کے گھر پہ جا رہے ہیں تو سچی توبہ کر کے جانا ہے, تو یہ گناہ کے کام ہرگز نہیں کرنا چاہیے. تو احرام کی حالت میں ایئرپورٹ پر ہیں یا فلیٹ میں ہیں تو مکمل گناہوں سے بچتے رہنا چاہیے. احرام کی حالت میں تلبیہ پڑھتے رہے, قرآن مجید کی تلاوت کرے, ذکر کرے, دعا کرتے رہیں, تسبیح وغیرہ کرتے رہیں. تو دعائیں مانگتے رہنے سے آپ کی دعائیں قبول ہوگی. تو جتنی دعائیں سفر میں مانگیں گے وہ ساری کی ساری دعائیں قبول ہوگی. تو آپ احرام باندھ لینے کے بعد یہ مکمل طور پر نیک اعمال کرتے رہیں. اسی طرح جب آپ ایئرپورٹ سے فلائٹ کے ذریعے سے جدہ پہنچے اور جب جدہ سے آپ مکہ جا رہے ہیں بس یا کسی سواری پر, تو آپ کی سواری جب حدود حرم میں داخل ہو, مکے کے اندر داخل ہو رہی ہو, تو اس وقت یہ دعا پڑھیں. سواری پر جب آپ سوار ہوتے ہوئے حدود حرم میں آپ داخل ہو رہے ہو, اس وقت یہ دعا پڑھیں. اللہم ان ھذا حرم وحرم رسولک فحرم لحمی ودمی وعظمی وبشری علی النار اللہم آمنی من عذاب یوم تبعث عبادک. آپ یہ دعا پڑھ لیں. جب آپ مکے میں اپنی ہوٹل رہائش گاہ پہنچنے کے بعد بس سے جب آپ اتریں گے اپنی ہوٹل پہ, تو اپنے سامان وغیرہ جو ہے ہوٹل میں رکھ دیں. چاہے دن ہو رات ہو, کتنے بھی آپ تھکے ہوئے کیوں نہ ہو, تو فوراً مسجد حرام کی طرف نکل جائیں, مسجد حرام کی طرف روانہ ہو جائیں. اگر آپ رات میں جو ہے پہنچے ہیں, اب آپ یہ نہ سوچے کہ اب رات تو آدھی ہو گئی ہے, تھکان ہے, پوری رات سو کر صبح جو ہے بقیہ کام کر لیں گے. آپ کا ایک کام مکمل ہو چکا, احرام آپ باندھ چکے ہیں. چاہے دن میں پہنچو رات میں پہنچو, کتنی بھی تھکان کیوں نہ ہو, تو فوراً اپنا سامان ہوٹل میں رکھنے کے بعد فوراً آپ عمرے کے لیے روانہ ہو جائیں. کیونکہ عمرے کے 4 کاموں میں سے ایک کام یعنی احرام مکمل ہوا اور 3 کام باقی ہے, ان کی ادائیگی کے لیے روانہ ہو جائیں. تاخیر کرنا مناسب نہیں ہے. جب آپ اپنے ہوٹل سے کعبۃ اللہ کی طرف, مسجد حرام کی طرف آپ جا رہے ہوں, تو آپ کی زبان پر تلبیہ ہونی چاہیے, کثرت سے تلبیہ پڑھتے رہیں. جب آپ مسجد حرام میں داخل ہوں, مسجد حرام کی باؤنڈرنگ آتی ہے, تو اس کے اندر جب آپ عمارت میں داخل ہوتے ہیں تو داخل ہونے سے پہلے دایاں یعنی سیدھا پیر آگے رکھے, درود شریف پڑھ کر یہ دعا پڑھے, بسم اللہ والصلاة والسلام على رسول اللہ اللہم اغفر لی ذنوبی وفتح لی ابواب رحمتک. یہ پڑھ کر آپ دایاں پیر سیدھا پیر اندر رکھ کر آپ داخل ہو جائیں, خانہ کعبہ کی طرف چلیں, بیت اللہ کی طرف آپ چلتے رہیں. 5-10 منٹ آپ چلیں گے تو پھر آگے چلنے کے بعد آپ کو کعبۃ اللہ کے گھر آپ کو نظر آئے گا. جب آپ قریب جائیں, نظروں کو مسجد حرام میں باؤنڈرنگ میں آپ داخل ہونے کے بعد اپنی نظروں کو نیچے رکھیں, نیچے رکھتے ہوئے جائیں. جب مکہ قریب آیا تو پھر مکے کے قریب جا کر اپنی نظر اٹھا کر کعبۃ اللہ کو دیکھیں, کیونکہ اس کی فضیلت ہے. جب کعبۃ اللہ کے قریب جائیں تو کعبۃ اللہ پر پہلی نظر پڑنے کے بعد جو دعا مانگے آپ کی وہ دعا قبول ہوتی ہے. لہٰذا کعبۃ اللہ پر جب پہلی نظر پڑے تو کھڑے ہو کر دعا مانگے. یہ دعا پڑھ کر پھر دعا مانگے. دعا یہ پڑھنا ہے, اللہم انت السلام ومنک السلام فحینا ربنا بالسلام اللہم زد بیتک ھذا تعظیما تشریفا و تکریما و محابہ وزد من حجہ او اعتمرہ تشریفا و تکریما و تعظیما و برا. یہ دعا پڑھنے کے بعد آپ اپنے لیے اور تمام رشتہ داروں کے لیے اور ساری امت کے لیے دعائیں مانگے, اور ان میں یہ دعائیں بھی مانگے کہ یا اللہ جتنی دعائیں اب تک ہم کر چکے ہیں اور موت تک کریں گے سب دعا کو قبول فرما لے. یہ دعا پڑھنے کے بعد, کیونکہ پہلی دعا جو دعا کرے وہ دعا قبول ہوتی ہے, تو اس میں آپ پہلی دعا کیا مانگیں گے کہ اللہ اب تک جتنی دعا ہم مانگے چکے ہیں یا موت تک مانگیں گے تمام دعاؤں کو قبول فرما لے اور ایمان پر خاتمہ فرما. اب اچھی طریقے سے اللہ سے گڑ گڑا کر دعا مانگے, کیونکہ کعبۃ اللہ پر پہلی نظر جب پڑے تو جو دعا مانگے وہ دعا قبول ہوتی ہے. تو لہٰذا
लिहाजा अच्छी तरह खूब दुआ कर लें और दुआ मांगने के बाद फिर तवाफ के लिए हजरे अस्वद के करीब जाएं। अगर मुमकिन हो तो हजरे अस्वद को छू लें, या अगर मुमकिन नहीं है तो फिर हजरे अस्वद के बराबर में ठहर जाएं। वहां पर हजरे अस्वद के सीधे में 3 ग्रीन लाइटें लगी हुई हैं, वहां से तवाफ शुरू किया जाता है। तवाफ को जहां से चाहे शुरू नहीं कर सकते। उम्रे में 4 काम थे। पहला काम एहराम, ये आपका हो चुका। अब दूसरा काम है तवाफ का अमल। अब ये तवाफ कहां से शुरू करना है? हजरे अस्वद से तवाफ शुरू करना है। हजरे अस्वद काबतुल्लाह के कोने में जन्नत का एक पत्थर है, तो हजरे अस्वद से तवाफ शुरू किया जाता है। तवाफ शुरू करने से पहले 2 चीजें हैं। एक, मर्द हजरात इस्तिबा करना है। तवाफ शुरू करने से पहले मर्द हजरात इस्तिबा करेंगे, ये सुन्नत है। इस्तिबा का मतलब यानी चादर को, एहराम के कपड़े को दाहिने यानी सीधे कंधे की बगल से निकालकर बाएं कंधे पर डाले। ये सिर्फ तवाफ करते वक्त एहराम के कपड़े को इस तरीके से रखे, इसे इस्तिबा कहेंगे। सीधा खांदा खुला रहनी चाहिए। अगर तवाफ के दौरान नमाज का वक्त आ जाए तो नमाज के वक्त कांधों को ढांक लेंगे, फिर नमाज मुकम्मल होने के बाद फिर कांधे को खुला रख देंगे। इस अमल को इस्तिबा कहते हैं। तो तवाफ शुरू करने से पहले हजरे अस्वद के सीधे बराबर जाने से पहले कपड़े को इस तरीके से निकाले कि सीधे कांधे को खुला रख ले, इसके इस्तिबा कहेंगे। और तवाफ में दूसरा काम है हजरे अस्वद, मुमकिन हो तो तवाफ शुरू करते वक्त हजरे अस्वद को छूना है, लेकिन भीड़ ज्यादा होने की वजह से हजरे अस्वद को छूना मुमकिन नहीं है। हजरे अस्वद के सीधे में ठहर जाए और ठहर कर हाथ के इशारे से हजरे अस्वद का इस्तिलाम करे, यानी बोसा दे। बिस्मिल्लाहि अल्लाहु अकबर, बिस्मिल्लाहि अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। हाथ के इशारे से बोसा दे और तवाफ शुरू कर दे। ग्रीन लाइट की तरफ हमारी पीठ हो, हजरे अस्वद की तरफ हमारा मुंह हो, हाथ के इशारे से हजरे अस्वद को बोसा दे दे और तवाफ शुरू करते वक्त ये दुआ पढ़े, बिस्मिल्लाहि अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। ये तवाफ शुरू करते वक्त की दुआ है। तो हजरे अस्वद के सीधा ठहर जाएं, हजरे अस्वद को हाथ से बोसा दे, फिर ये दुआ पढ़े और तवाफ शुरू करें। और तवाफ के शुरू के 3 चक्कर में एक अमल है रमल करना। शुरू के 3 चक्कर में रमल करना सुन्नत है मर्दों के लिए, यानी रमल के माने हैं शुरू के 3 चक्करों में सीना तान के अकड़ कर चलना है, ये सुन्नत है। लिहाजा तो तवाफ की इब्तिदा हजरे अस्वद के इस्तिलाम से होती है। तो और शुरू के 3 चक्कर में रमल करना है, सीना तान के चलना है। अब तवाफ शुरू करना है। 7 मर्तबा काबतुल्लाह के चक्कर काटने को एक तवाफ कहते हैं। तो 7 मर्तबा के चक्कर से एक तवाफ होता है, 7 चक्कर का एक तवाफ। अब 7 मर्तबा इस तरीके से गोल चक्कर काटना है, तवाफ करना है। लिहाजा अब हम जो है काबतुल्लाह का जब तवाफ करेंगे, हमारी निगाह किधर होनी चाहिए? हमारी निगाह सामने होनी चाहिए। तवाफ के दौरान हमारा सीना काबतुल्लाह की तरफ ना करे। बहुत सारे लोग जो है तवाफ करते हुए काबतुल्लाह को घूर घूर के देखते हैं, काबतुल्लाह की तरफ नजर करते हैं। ये मुनासिब नहीं है, ये सही नहीं है। तवाफ भी नमाज की तरह है, तवाफ के लिए वजू शर्त है। तो गोया नमाज में जिस तरीके से हम आगे देखते हैं, इधर उधर नहीं देखते, तवाफ में भी इधर उधर नहीं देखनी चाहिए। बस हम काबतुल्लाह अल्लाह ताला के घर के गोल हम जो है तवाफ कर रहे हैं, अल्लाह का घर है वो, तो अल्लाह की रहमतें बरसती हैं, मुकम्मल अल्लाह की रहमत मुतवज्जे होती है। तो हमारे दिल को भी तवाफ के वक्त अल्लाह की तरफ मुतवज्जे कर दे और काबतुल्लाह को तवाफ के दौरान हरगिज ना देखे। और तवाफ करते हुए क्या करना चाहिए? तवाफ करते हुए जिक्र करें, दुआएं करें, मसनून दुआएं पढ़ते रहें। और तवाफ के दौरान तिलावत के मुकाबले में दुआ करना अफजल है, जिक्र करना अफजल है, मसनून दुआओं का पढ़ना अफजल है। तो तवाफ के दौरान खूब दुआएं करते रहें, गिड़ गिड़ा के अपने लिए, सारी उम्मत के लिए दुआएं करते रहें। जब आप हजरे अस्वद से तवाफ शुरू करेंगे तो हजरे अस्वद के बाद एक कोना रुकन इराकी आएगा और एक कोना रुकन शामी आएगा। हजरे अस्वद से पहले वाला कोना उसको रुकन यमानी कहेंगे। हजरे अस्वद के बाद तीसरा जो कोना आएगा उस कोने को रुकन यमानी कहेंगे। अगर मुमकिन हो तो हर तवाफ के वक्त में, हर चक्कर में रुकन यमानी को छूकर जाना सुन्नत है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तवाफ के दौरान हर तवाफ में, हर चक्कर में रुकन यमानी को हाथ से छूकर जाते थे।
تو لہٰذا طواف کے دوران تیسرا جو رکن ہے رکن یمانی کو وہاں پر آسانی سے چھونے کا موقع بھی ملتا ہے. اتنا حصہ خانہ کعبہ کا غلاف چیرا ہوا ہوتا ہے, وہاں پر جو ہے کپڑا نہیں ہوتا, کعبۃ اللہ کی دیوار اس میں سے نظر آتی ہے. تو طواف کے دوران چکر کے دوران اس کو اپنے ہاتھ سے چھونا سنت ہے, اور وہاں پر جو دعائیں مانگیں گے وہ دعائیں قبول ہوتی ہیں. اسی طرح رکن یمانی کو چھینے کے بعد رکن یمانی سے حجر اسود کے درمیان دعا پڑھنا مسنون ہے. رکن یمانی کو چھونے کے بعد دعا کر لیں, اور دعا کرتے ہوئے رکن یمانی سے جب آگے بڑھیں گے تو آپ دعا یہ پڑھیں, اللہم انی اسألک العفو والعافیہ فی الدنیا والآخرہ, ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار وادخلنا الجنۃ مع الابرار یا عزیز یا غفار یا رب العالمین. یہ دعا پڑھتے ہوئے آپ حجر اسود تک پہنچے. جب آپ حجر اسود تک پہنچ جائیں گے تو آپ کا ایک چکر مکمل ہوا. تو آپ کا ایک چکر مکمل ہوا ہے. اس طریقے سے جب آپ حجر اسود کے برابر پہنچ جائیں تو پھر تکبیر کہتے ہوئے ہاتھ کے اشارے سے بوسہ دے کر طواف شروع کرے. بوسہ مانے چومنا ہے. جس طریقے سے پہلے چکر میں جس طریقے سے ہاتھ کے اشارے سے بوسہ دے کر طواف شروع کیے ہیں, تو ہر چکر میں جب حجر اسود کے برابر پہنچ جائیں تو ہاتھ کے اشارے سے اسے جو ہے بوسہ دے, بسم اللہ اللہ اکبر وللہ الحمد کہہ کر طواف شروع کرے. تو اسی طریقے سے 7 چکر مکمل کر لیں گے تو آپ کا طواف مکمل ہو چکا. اب طواف مکمل ہونے کے بعد یہ کرنا ہے, 7 چکر مکمل کر کے مقام ابراہیم کے پاس 2 رکعت واجب الطواف نماز پڑھیں. نماز پڑھنا واجب ہے, سنت مؤکدہ ہے. 2 رکعت مقام ابراہیم کعبۃ اللہ کے دروازے کے سامنے ایک چھوٹا سا فریم بنا ہوا ہے کانچ کا, جس کے اندر جنت کا ایک پتھر رکھا ہوا ہے. یہ پتھر وہ ہے جس پر حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کعبۃ اللہ کی تعمیر کرتے وقت وہ پتھر پر ٹہر کر تعمیر کرتے تھے, اور جتنی دیوار کی اونچائی بلند ہوتے جاتی تھی یہ پتھر بھی ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو اوپر لے جایا کرتا تھا. تو وہ جنت کا پتھر اس کو فریم میں رکھ دیا گیا ہے. تو وہاں پر مقام ابراہیم کے آگے نفل نماز پڑھنے کے لیے وہاں پر جو ہے رسی وغیرہ باندھی ہوئی ہوتی ہے, اس احاطے میں جا کر 2 رکعت واجب الطواف نماز پڑھیں. طواف مکمل ہونے کے بعد مقام ابراہیم کے پاس 2 رکعت واجب الطواف نماز پڑھنا ہے. نماز پڑھنے کے بعد ممکن ہو تو مقام ابراہیم کے پاس خوب دعائیں کریں. دعائیں قبول ہوتی ہے. دعا کرنے میں سستی لاپرواہی نہ کریں. لوگ کرتے ہیں کہ عمرہ جلدی سے ختم ہو جائے, جلدی جلدی ارکان مکمل کر لیتے ہیں. اس طرح نہیں کرنا چاہیے. تو طواف واجب الطواف نماز کے بعد اللہ تعالیٰ سے خوب اچھی طرح گڑ گڑا کے دعائیں مانگنا. اگر ممکن ہو تو ملتزم کے پاس آئے. کعبۃ اللہ کے دروازے کے نیچے کا جو حصہ ہوتا ہے اسے ملتزم کہتے ہیں. ملتزم سے چمٹ کر جو دعا کریں گے وہ دعا قبول ہوتی ہے. حجر اسود کے بازو کا حصہ, کعبۃ اللہ کے نیچے کا حصہ, ملتزم سے چمٹ کر دعا کریں گے, وہاں پر دعائیں قبول ہوتی ہیں. ممکن ہو تو وہاں پر جائیں. اگر بھیڑ زیادہ ہونے کی وجہ سے ممکن نہیں ہے تو بس 2 رکعت نماز پڑھ کر وہیں پر جو ہے آپ خوب اچھی طرح دعا کر لیں. دعا کرنے کے بعد زمزم رکھا ہوا ہوتا ہے, زمزم پی لیں, اور زمزم پیتے وقت یہ دعا پڑھیں, اللہم انی اسألک علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من کل داء. یہ دعا پڑھ کر زمزم کا پانی پی لیں. سیراب ہو کر پیئیں, جتنا پینا ہے پی لیں. اب زمزم سے فارغ ہو کر جاتے وقت میں حجر اسود کا استعلام کریں. حجر اسود جو گرین لائٹ ہوتی ہے اس کے سیدھے میں جا کر حجر اسود کا بوسہ دیں. بسم اللہ اللہ اکبر وللہ الحمد والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ, اس کا بوسہ دے کر پھر وہاں سے اب تیسرے کام کے لیے روانہ ہو جائیں. احرام مکمل ہوا, طواف آپ کا مکمل ہو گیا. اب صفا اور مروہ کی سعی باقی ہے. اب صفا اور مروہ کی سعی کے لیے روانہ ہو جائیں. صفا ایک پہاڑ ہے چھوٹا سا, مروہ ایک چھوٹا سا پہاڑ ہے. حجر اسود کا استعلام کر کے وہاں سے صفا مروہ کی سعی کے لیے روانہ ہو جائیں. جب صفا پہاڑ کی طرف جائیں تو اب صفا پہاڑ کا مطلب ہے وہاں پر پتھر جھاڑ درخت کانٹے وہ سب نہیں ہوتے ہیں. اوپر کے حصے میں آپ چڑھتے ہیں تو وہی صفا پہاڑ ہے. جب
صفا پہاڑ کی طرف آپ جا رہے ہوں تو یہ دعا پڑھیں، سنت ہے، بسم اللہ ابدأ بما بدأ اللہ تعالی. جب آپ اونچائی پر چڑھتے رہیں تو یہ دعا پڑھیں، بسم اللہ ابدأ بما بدأ اللہ تعالی ان الصفا والمروة من شعائر اللہ. اب پھر صفا پہاڑ پر کھڑے ہو کر بیت اللہ شریف کی طرف متوجہ ہو کر 3 مرتبہ یہ دعا پڑھ کر اللہ تعالیٰ سے دعائیں مانگے. اب صفا مروہ کی سعی کرنا ہے تو طواف مکمل ہونے کے بعد صفا پہاڑ پر جا کر کھڑے ہوں اور کھڑے اس طرح ہو کہ تمہاری پیٹھ پہاڑ کی طرف ہو اور تمہارا منہ کعبۃ اللہ کی طرف ہو. صفا پہاڑ پر کھڑے ہونے کے بعد وہاں سے دیکھے تو کعبۃ اللہ نظر آتا رہے گا. وہاں پر کھڑے ہو کر 3 مرتبہ یہ دعا پڑھیں، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد یحیی ویمیت وہو علی کل شیء قدیر، لا الہ الا اللہ وحدہ انجز وعدہ ونصر عبدہ وہزم الاحزاب وحدہ. یہ دعا 3 مرتبہ پڑھنے کے بعد ہاتھ اٹھا کر اللہ تعالیٰ سے دعائیں مانگے. اب دعائیں پھر قبول ہوتی ہے. صفا پہاڑ پر کھڑے ہو کر جو دعا مانگے وہ دعا قبول ہوتی ہے، تو لہٰذا خوب اللہ تعالیٰ سے اچھی طرح دعا مانگے. اب دعا مانگ لینے کے بعد اب پھر صفا پہاڑ سے مروہ پہاڑ تک ایک چکر، پھر مروہ سے صفا تک چکر، اس طریقے سے 7 چکر مکمل کرنا ہے. 7 چکر مکمل کرنا ہے. تو لہٰذا صفا پہاڑ سے آپ دعا کر کے اب مروہ پہاڑ کی طرف جو ہے سعی کے لیے آپ کو چلنا ہے. اب مروہ کی طرف روانہ ہو جائیں. مروہ پہاڑ کی طرف جب آپ جائیں گے، سعی کے لیے جائیں گے، درمیان میں تھوڑی دور جانے کے بعد چھت پر جو ہے گرین لائٹ کی پٹیاں لگی ہوئی ہوں گی، 30-40 قدم تک اتنی لمبی ہوں گی. گرین لائٹ کی پٹیاں لگی ہوئی ہوں گی، اسے میلین اخضرین کہتے ہیں. جب مرد حضرات اس گرین لائٹ کے پاس، پٹیوں کے پاس چلے جائیں تو وہاں پر اپنی چلنے کی رفتار کو کچھ بڑھا لینا ہے. اس گرین پٹی پہ کچھ تیزی سے چلنا ہے، دوڑنا بھاگنا نہیں ہے بلکہ کچھ تیز قدم چلنا ہے. آپ وہاں جائیں گے تو لوگوں کو دیکھیں گے کہ لوگ تیز قدم چلتے ہوئے رہیں گے. صرف یہ تیز قدم چلنا ہے مردوں کے لیے، عورتوں کے لیے نہیں. اور یہ میلین اخضرین اسے کہتے ہیں کہ جو ہی آپ جو ہے صفا پہاڑ سے چلتے ہوئے آپ آگے بڑھیں گے تو آپ کو اوپر کی حصے میں، چھت کے حصے میں پٹی نظر آئے گی. جب وہ پٹی آپ کے سر پر آئی تو فوراً آپ جو ہے تھوڑا سا تیز چلیں. دوڑنا نہیں ہے، بھاگنا نہیں ہے. جو اس طریقے سے دوڑتے ہیں، بھاگتے ہیں، غلط ہے، مسجد حرام کی بے ادبی ہے. اس طریقے سے نہیں دوڑنا چاہیے. اور میلین اخضرین کے درمیان تیز چلتے ہوئے یہ دعا پڑھنا مسنون ہے. رب اغفر وارحم وتجاوز عما تعلم انک انت الاعز الاکرم. یہ دعا آپ پڑھتے ہوئے چلیں. 40-50 قدم کے بعد وہ جو ہے پٹی ختم ہو جائے گی. پھر اس کے بعد آپ اپنی نارمل رفتار آپ چلیں. میلین اخضرین کے بعد، لال گرین پٹی ختم ہونے کے بعد جب آپ مروہ پہاڑ کی طرف جائیں گے تو اس کے بعد پھر دعا پڑھنا ہے. میلین اخضرین کے بعد مروہ کی طرف چلتے ہوئے پڑھنے کی دعا، اللہم استعملنی بسنت نبیک محمد صلی اللہ علیہ وسلم وتوفنی علی ملتہ واعذنی من مضلات الفتن برحمتک یا ارحم الراحمین. میلین اخضرین کے درمیان مرد حضرات کو کچھ تیزی سے چلنا ہے، اتنا نہیں کہ بھاگ رہے ہیں، دوڑ رہے ہیں، یہ غلط ہے. لیکن عورتیں اپنی ہی رفتار سے چلیں. بھاگنا، تیز چلنا نہیں ہے. وہ نارمل ان کا جو چلن ہوتا ہے وہ اپنے ہی انداز میں چلے. مردوں کی طرح عورتوں کو بھاگنے، دوڑنے، تیز چلنے کا حکم نہیں ہے. بھاگنا دوڑنا تو غلط بات ہے، تیز نہیں چلنا ہے، اپنی ہی رفتار سے عورتیں چلنا ہے. لہٰذا جب آپ صفا پہاڑ سے مروہ پہاڑ پر آپ چڑھ رہے ہیں، مروہ پہاڑ کی بلندی پر آپ جا رہے ہیں، تو پھر وہی دعا پڑھیں جو صفا پہاڑ کی بلندی پر چڑھتے وقت آپ نے دعا پڑھی تھی. بسم اللہ ابدأ بما بدأ اللہ تعالی ان الصفا والمروة من شعائر اللہ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد یحیی ویمیت وہو علی کل شیء قدیر لا الہ الا اللہ وحدہ انجز وعدہ
वअदा व नसर अब्दा व हज़मल अहज़ाब वहदा। 3 मरतबा ये दुआ पढ़ने के बाद फिर वहां से काबतुल्लाह की तरफ रुख करें, मरवा पहाड़ की तरफ हमारी पीठ हो, अब हाथ उठाकर फिर दुआ मांगे। हर चक्कर में जब भी आप सफा पहाड़ पर या मरवा पहाड़ पर जाकर रुकते हैं तो काबतुल्लाह की तरफ मुंह करके हाथ उठा के दुआ मांगना चाहिए, दुआएं कबूल होती है। ये दुआ पढ़ लेना 3 मरतबा, उसके बाद जो है आप हाथ उठा के दुआएं मांगना। जो दुआ मांगेंगे कि वो दुआ कबूल होती है। जब मरवा पहाड़ पर पहुंचकर आप काबतुल्लाह की तरफ रुख करके आप दुआ कर लिए हैं, इसी तरीके से सफा की तरफ आप चले। सई के लिए ग्रीन पट्टी आ जाए, मर्द हजरत थोड़ा सा तेज चले और जो मसनून दुआ बताया हूं कि वो दुआ पढ़ते हुए चले। और जब फिर सफा मरवा से सफा पहाड़ की तरफ जाएं तो उस पहाड़ पर पहुंचने के बाद फिर काबतुल्लाह की तरफ रुख करके आप दुआएं करें। 7 मरतबा इसी तरीके से 7 चक्कर काटें, 7 चक्कर लगाएं, 7 चक्करों में काबतुल्लाह की तरफ रुख करके दुआएं करें। जब आपकी 7 चक्कर मुकम्मल हो गई तो आपकी सई मुकम्मल हो चुकी है। तो एहराम भी हो गया और तवाफ भी मुकम्मल हो चुका सुनन और आदाब के साथ, और इसी तरह सई दुआओं के रियायत के साथ, आदाब के साथ आपकी सई भी मुकम्मल हो चुकी है। तो सई 7 चक्कर के बाद दुआ करके आप मस्जिद हराम से बाहर निकलना चाहिए। और मस्जिद हराम से बाहर निकलते वक्त की दुआ, बिस्मिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह, अल्लाहुम्मा गफिरली जुनूबी वफ्तह ली अबवाब फज़लिक व रहमतिक। ये दुआ पढ़कर बायां पैर उल्टा पैर बाहर डालकर निकले। ये अल्लाह ताला के घर के आदाब है। जब यहाँ से सही मुकम्मल हो चुकी, दुआ पढ़कर बायां पैर उल्टा पैर बाहर डालकर आप हलक के लिए जा रहे हैं तो बस आपकी जुबानों पे जिक्र होनी चाहिए। अब चौथा काम जो बाकी है कि वो हलक यानी बाल का मुंडवाना। मर्द के लिए बाल मुंडाना है और औरत के लिए उंगली के पोरों के बखदर बाल काटना, ये औरत का हलक करना है। तो हलक किए बगैर उम्रा मुकम्मल नहीं होता। मर्द के लिए मुकम्मल हलक कराना, बाल का मुंडवाना अफजल है। बाज़े लोग जो है छोटे से बाल कटाकर कटिंग कर लेते हैं, ये मुनासिब नहीं है। हलक करना अफजल है। मुहल्लिकीन रुऊसकुम, तो लिहाजा मर्दों के लिए हलक कराना, मुकम्मल सर के बाल निकालना अफजल है। हलक करा लेने के बाद आपका उम्रा मुकम्मल हो चुका है। लिहाजा हलक कराते वक्त ये दुआ पढ़ें। हलक कराने से पहले जब आप जाते वक्त में दुआ पढ़ ले। दुआ ये है, अल्लाहुम्मा बारिक ली फी नफ्सी वगफिर ली ज़ुनूबी वजअल्ली बिकुल्ली शअरतिन मिनहा नूरन यौमल क़ियामा। औरतें भी ये दुआ पढ़ें, मर्द हजरात भी ये दुआ पढ़ें। अब औरतें उंगली के पोरों के बखदर बाल काटेंगी, ये काट लेने से उनका हलक मुकम्मल हो जाएगा। हलक कराने के बाद उम्रा मुकम्मल हो जाएगा। अब गुस्ल करते वक्त साबुन, खुशबूदार चीजें इस्तेमाल कर सकते हैं और सिले हुए कपड़े पहन सकते हैं। इस तरीके से आप उम्रे के अरकान अदा करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला उम्रे का मुकम्मल सवाब मिलेगा। उसका उम्रा भी अल्लाह की बारगाह में कबूल होगा सुन्नतों की रियायत के साथ उम्रा करने की वजह से। और मक्के में क़ियाम के दौरान मुकम्मल नमाजें हरम में पढ़ने की फिक्र करें, ज़्यादा से ज़्यादा तवाफ़ करें, ज़िक्र व इबादत व तिलावत में मशगूल हो जाएं, अपने लिए और सारी उम्मत के लिए दुआएं करें। और अगर आप 1 या 2 दिन बाद फिर से एक और उम्रा करना चाहें तो अपने होटल से एहराम बांधकर उम्रा नहीं कर सकते, बल्कि उसके लिए शरीयत का एक रूल और एक उसूल है। उसूल ये है कि हुदूद हरम से बाहर हिल में जाना पड़ेगा आपको, यानी ऐसे मकामात जहां से मक्के में रहकर उम्रा करने वाले लोगों के लिए अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एहराम बांधने का हुक्म दिया। वो कुल मकामात 6 हैं। उनमें से एक है, नंबर 1 मस्जिद आयशा, मस्जिद तनईम। ये काबतुल्लाह से 7.5 किलोमीटर के फासले पर है। ये हुदूद हरम से बाहर है। हम हुदूद हरम से बाहर जाकर यहाँ से दोबारा उम्रे के लिए एहराम बांधकर फिर काबतुल्लाह कर उम्रा कर सकते हैं। दूसरा है मकाम अज़ाअतुल लबन। ये काबतुल्लाह से 12 किलोमीटर के फासले पर भी है। ये मकाम भी हुदूद हरम से बाहर है। यहाँ आकर भी उम्रे का एहराम बांध सकते हैं। तीसरा मकाम है वादी नखला।
یہ کعبۃ اللہ سے 11 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے، یہ بھی حدود حرم سے باہر ہے، حل میں ہے، یہاں آ کر بھی یہاں سے عمرے کا احرام باندھ کر عمرہ کر سکتے ہیں۔ چوتھا مقام ہے مقام جعرانہ، یہ مقام کعبۃ اللہ سے 24 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے، یہ حدود حرم سے باہر ہے، یہاں آ کر یہاں سے بھی عمرے کے لیے احرام باندھا جا سکتا ہے۔ اور پانچواں مقام ہے وادی عرفہ، یہ مقام کعبۃ اللہ سے 15 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے، حدود حرم سے باہر ہے، حل میں ہے، یہاں سے بھی عمرے کے لیے احرام باندھا جا سکتا ہے۔ اور چھٹا مقام ہے حدیبیہ، جو صلح حدیبیہ کے نام سے مشہور ہے، جو صلح ہوئی ہے، جو غزوہ ہوا ہے، تو حدیبیہ کعبۃ اللہ سے 22 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے، یہ بھی حدود حرم سے باہر ہے، حل میں ہے، یہاں سے بھی عمرے کا احرام باندھا جا سکتا ہے۔ تو لہٰذا دوبارہ عمرہ کرنے کے لیے ہم اپنے ہوٹل سے مکے سے باہر ان مقامات میں سے کسی ایک مقام پر جا کر وہاں سے احرام باندھ کر دوبارہ ہم کر سکتے ہیں۔ اللہ تعالی ہم تمام کو سنتوں کی رعایت کے ساتھ عمرہ مکمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔